नमस्कार, स्वागत है आपका जानकारी विशेष में। मैं अश्विनी रेड्डी आपके साथ। देश का बहुचर्चित मुद्दा यूसीसी, जो आज एक राजनीतिक मुद्दा भी बना हुआ है और वहीं धार्मिक मुद्दा भी माना जा रहा है। तो चलिए हम एक नजर डालते हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के अध्यक्ष खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने अपने एक दिवसीय बीदर दौरे पर क्या कहा और उनके क्या विचार है। बीदर शहर में विभिन्न कार्यक्रमों में भाग लेने पहुंचे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के अध्यक्ष खालिद सैफुल्लाह रहमानी वह शहर में कई कार्यक्रमों में भाग लेने के बाद शहर की जामिया मस्जिद में जोहर की नमाज के बाद यूसीसी पर विस्तार से बात की और बयान दिया। इस मौके पर शाहीन शिक्षण संस्थान के अध्यक्ष डॉक्टर अब्दुल खदीर, खिदमत फाउंडेशन के अध्यक्ष सैयद मंसूर खादरी सहित शहर के गणमान्य उपस्थित रहे। वहीं शहर के सैकड़ों लोग रहमानी को सुनने जामिया मस्जिद पहुंचे। ये हम सबकी खुशनसीबी है कि मौलाना मोहतरम एक अहम जिम्मेदारी हासिल करने के बाद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की सदारत पे फायज़ होने के बाद बीदर शहर में तशरीफ़ लाए हैं। ये हमारे लिए मसरत की बात है और एक अहम उन्वान जो फ़िलहाल चल रहा है एक साथ सिविल कोड, यूनिफॉर्म सिविल कोड, उस हवाले से आज मौलाना मोहतरम खिताब फरमाएंगे। मैं बिला ताख़ीर मौलाना मोहतरम से गुजारिश करूँगा हमारा मुल्क अज़ीज़ और एक साथ सिविल कोड इस उन्वान पर इजहार ख्याल फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों और दीनी भाइयों, हमारे मुल्क में बहुत से पर्सनल लॉ हैं। मुसलमानों का पर्सनल लॉ है जो 1937 में शरीयत एप्लीकेशन एक्ट के ज़रिए बना। हमारे हिंदू भाइयों का पर्सनल लॉ है जो हिंदू मैरिज एक्ट, हिंदू हेरिटेज एक्ट और हिंदू सक्सेशन एक्ट की शक्ल में 1955-56 में बना। क्रिश्चियन भाइयों का पर्सनल लॉ है, पारसियों का पर्सनल लॉ है, मुख्तलिफ कौमों के पर्सनल लॉ हैं। अब इस वक्त जो मुल्क में, और इसको हमेशा से इस मुल्क में तस्लीम किया गया है, क्योंकि हमारा मुल्क दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है और इसका इम्तियाज़ ये है कि बहुत सी कौमें इस मुल्क में आबाद हैं। जितने मज़हब इस मुल्क में हैं, जितने कल्चर इस मुल्क में हैं, जितनी ज़बानें इस मुल्क में बोली जाती हैं, किसी और मुल्क में नहीं हैं। अमेरिका जैसे बड़े मुल्क में भी इतनी कौमें नहीं हैं। इसी से हमारे मुल्क की इज़्ज़त और बड़ाई है। इसलिए हमेशा से इस मुल्क से मोहब्बत रखने वाले और उसकी तामीर करने वालों ने यहाँ इसकी गुंजाइश रखी कि मुख्तलिफ़ कौमें अपने अपने मज़हब और अपने अपने कस्टम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। मुसलमान अपने तरीक़े पर, दूसरे लोग अपने तरीक़े पर। लेकिन अब इस वक्त हमारे यहाँ यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की कोशिश की जा रही है। अक्सर कवानीन तो पहले से यूनिफॉर्म हैं, यकसा हैं। मालियाती कानून एक तरह का है, टैक्स का कानून एक तरह का है, जुर्म और सज़ा का कानून एक तरह का है, लेकिन दीवानी कानून का एक हिस्सा पर्सनल लॉ, जिसका ताल्लुक़ शादी, ब्याह, तलाक, मेंटेनेंस, मियाँ बीवी का ताल्लुक़, तरके की तकसीम वगैरह से है, इसमें लोगों के अलग अलग कवानीन हैं, मज़हब के एतबार से भी और कल्चर के एतबार से भी। अब गवर्नमेंट चाहती है कि यहाँ यूनिफॉर्म सिविल कोड लाए, यानी एक ही कानून तमाम लोगों पर नाफिज कर दे। ये इस मुल्क के मिजाज के भी ख़िलाफ़ है और इसके दस्तूर के भी ख़िलाफ़ है, क्योंकि दस्तूर की दफ़ा 25 में इस बात की गुंजाइश रखी गई है कि मुल्क के हर शहरी को अपने मज़हब के मुताबिक अक़ीदा रखने की इजाज़त होगी। अब अगर हमारे मुल्क में इस सहूलत को ख़त्म कर दिया जाए
تو نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ سارے طبقات پھر بغاوت پر اتر آئیں گے، ملک کی سالمیت اور اس کا اتحاد خطرے میں پڑ جائے گا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اور بزرگوں، یونیفارم سول کوڈ یہ بالکل ناقابل قبول ہے، مسلمانوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے، ملک کی اقلیتوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے، اور اس ملک کی سلامتی اور اتحاد کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ اس لیے کرنا یہ ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے اپنا اعلان جاری کیا ہے۔ پہلا مرحلہ یہ ہے کہ لاء کمیشن 21ویں لاء کمیشن آف انڈیا نے ایک اپنی طرف سے اعلانیہ جاری کیا ہے، ملک کے عوام سے رائے مانگی ہے کہ آپ کے خیال میں یونیفارم سول کوڈ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ صرف ہم کو یہ رائے دینا ہے کہ یونیفارم سول کوڈ نہیں ہونا چاہیے۔ سب لوگ انشاءاللہ یہ رائے دیں گے انشاءاللہ۔ اس کا طریقہ بہت آسان ہے، آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی طرف سے اس کا اعلان آ چکا ہے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارے جناب عبدالقدیر صاحب جو اس کا کوڈ ہے وہ بھی انشاءاللہ یہاں ہر مسجد کے دروازے پر لگا دیں گے کہ آپ جائیں، اس بار کوڈ پر انگلی رکھیں اور اس میں وہ سائٹ نکل آئے گی جس پر آپ کو میل کرنا ہے، اور اس میں جو عبادت لکھنی ہے، جو آپ کو ایک دو سینٹنس جو لکھنا ہے اس کی بھی نشاندہی کر دی گئی ہے، بس وہ آپ لکھ دیں اور زیادہ سے زیادہ بڑی تعداد میں لاء کمیشن کے سامنے یہ بات جائے کہ ہم لوگ یونیفارم سول کوڈ سے متفق نہیں ہیں، ہمارے ملک میں اس کو نافذ نہیں ہونا چاہیے۔ اس وقت میں یہ شریعت کا بہت بڑا ایک شریعت کی ذمہ داری ہے ہم لوگوں پر، شریعت کے حفاظت کا تقاضا ہے۔ ابھی ہم کو سڑک پر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، ریلی نکالنے اور احتجاج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک خاموش کوشش ہے، اور انشاءاللہ اس کوشش کا بڑا اثر ظاہر ہوگا۔ کوئی آدمی ہم میں سے ایسا نہ ہو جس کی طرف سے یہ میل لاء کمیشن تک نہیں پہنچے۔ مدرسوں میں، اسکولوں میں، مسجدوں میں اور جتنی ہماری تنظیمیں ہیں ان میں جو ذمہ دار حضرات ہیں وہ اس پر پوری توجہ دیں۔ یہاں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے رکن رکین ہیں ہمارے جناب عبدالقدیر صاحب، وہ بھی اس سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں۔ بس یہ درخواست کرنے کے لیے میں آیا ہوں کہ آپ سب حضرات اس کو اپنا ایک شرعی فریضہ سمجھیے۔ یہ کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہے ووٹ دینے کا، ووٹ دے دیا تو ٹھیک، نہیں دیا تو نہیں، یہ شریعت کے تحفظ کا مسئلہ ہے۔ آپ کی ایک رائے کی بڑی اہمیت ہوگی، ایک ایک رائے کی۔ اس لیے ہر آدمی کوشش کیجیے کہ آپ یونیفارم سول کوڈ سے اپنی ناراضگی کو لاء کمیشن کے سامنے رکھیں، اور خاص کر جو خواتین ہیں ان کو اس پر اور زیادہ توجہ دینی چاہیے، کیونکہ یونیفارم سول کوڈ کے لیے لوگ مسلمان عورتوں کے ساتھ انصاف کا بہانہ کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ مسلمان عورتوں پر بہت ظلم ہو رہا ہے، ہم ان کو انصاف دلانے کے لیے یونیفارم سول کوڈ لانا چاہتے ہیں۔ یہ بالکل جھوٹے ہیں۔ اس ملک میں، گجرات میں، احمد آباد میں، سورت میں، بھاگلپور میں، جمشید پور میں، خود 1948 میں دکن میں مسلمان عورتوں کے ساتھ کیا ظلم ہوا، کس قدر زیادتی ہوئی، یہ تاریخ میں یہ ساری چیزیں ثبت ہیں، موجود ہیں۔ ان عورتوں کے ساتھ انصاف کا جذبہ کبھی پیدا نہیں ہوا، لیکن اسلامی شریعت کو ختم کرنے کے لیے اور ہماری دینی پہچان کو
ہم سے چھیننے کے لیے مسلم خواتین کا نام لیا جا رہا ہے، تو میں خواتین سے خاص کر درخواست کرتا ہوں کہ جیسے آپ نماز کو ایک فرض سمجھتی ہیں، روزے کو ایک فرض سمجھتی ہیں اور صحیح سمجھتی ہیں، اسی طرح اس وقت کے حالات میں یہ بھی آپ کے لیے ایک شرعی فریضہ ہے کہ آپ لاء کمیشن کی تک اپنی ناراضگی کو پہنچائیں کہ یونیفارم سول کوڈ ہمیں قبول نہیں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، دھنیہ واد۔